औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको ज़िंदगी के हर मैदान में कामयाब करे और आपको अपने घरों में शाद और आबाद रखे, आमीन। आज हम पढ़ेंगे हरूफ की किस्में। हम लोगों ने पहले भी हरूफ की किस्में पढ़ी थी, लेकिन ये जो हरूफ हैं ये हैं शमसी हरूफ और कमरी हरूफ। सबसे पहले तो हम देखेंगे कि हर्फ होता क्या है, कि इंसान के मुंह से निकलने वाली हर आवाज़ को जिस अलामत या इशारे से ज़ाहिर करते हैं उसे हर्फ कहते हैं। यानी हमारे मुंह से जो आवाज़ निकलती है उसका जो हर हिस्सा है वो लफ्ज़ कहलाता है। यानी हम हर आवाज़ को जिस अलामत या इशारे से ज़ाहिर करते हैं उसे हर्फ कहते हैं। ये जो हरूफ होते हैं ये मिलकर अल्फाज बनाते हैं, यानी इन्हीं हरूफ को हम जोड़कर अल्फाज बनाते हैं कि इंसान के मुंह से निकलने वाली जो हर आवाज़ है वो लफ्ज़ है। और ये जो इस आवाज़ को हम अलामात या इशारों से ज़ाहिर करते हैं उसे हम हर्फ कहते हैं। तो हर्फ जो है कौन कौन से हैं हरूफ जो हम हरूफ तहज्जी जो है हमारी उर्दू में अली बे पे ते से लेकर ये तक, ये सब हरूफ हैं। जिन हरूफ से मिलकर कोई ज़ुबान बनती है उन्हें हरूफ तहज्जी कहते हैं। अब हम देखते हैं हरूफ की किस्में कि उर्दू ज़बान में ज़्यादातर जो हैं वही हरूफ हैं जो अरबी ज़बान में भी हैं। चुनाचे अलिफ, बे, पे, ते, से, जीम, हे, खे, दाल, जाल, रे, जे, सीन, शीन, स्वाद, ज़्वाद, तोएं, सोएं, ऐन, गैन, फे, काफ, क्याफ, लाम, मीम, नून, वाव, हे, छोटी है। तो ये वो हरूफ हैं जो उर्दू और अरबी दोनों में मुश्तरक हरूफ तहज्जी हैं। अब आप देखें इसमें टे नहीं है, चे नहीं है, डाल नहीं है, अड़े नहीं है, गाफ नहीं है, तो ये उर्दू में इस्तेमाल होते हैं। लेकिन ये जो वाले हरूफ हैं इनको निकाल कर ये उर्दू और अरबी के मुश्तरक हरूफ हैं। अब ये जो हरूफ हैं ये भी दो तरह के होते हैं, शमसी हरूफ और कमरी हरूफ। शमसी हरूफ कौन से होते हैं? जिन हरूफ से पहले अल लगाया जाए, यानी अलिफ और लाम लगाया जाए और लाम ना पढ़ी जाए, और वो हरूफ शद। अब ये देखें शद का ये जो साइन होता है, ये वाला निशान है कि शद के साथ यानी दोहरी आवाज़ के साथ पढ़े जाएं। हम जिस लफ्ज़ को ज़ोर लगाकर दो दफ़ा पढ़ते हैं उसके ऊपर शद आता है, तो ये शमसी हरूफ कहलाते हैं। यानी जिसके ऊपर शद आती है और उससे पहले जो अलिफ लाम होता है वो हम नहीं पढ़ते। जैसे रहमान के साथ जब हम अलिफ लाम लगाते हैं तो अर्रहमान बनता है, जिसे पढ़ें तो लाम नहीं पढ़ा जाता, और रे दोहरी आवाज़ शद के साथ पढ़ा जाता है। यानी अब देखें कि रे के ऊपर जो है वो शद है, तो लाम हम नहीं पढ़ेंगे, अर्रहमान, अर्रहमान। अब रे जो है दो दफ़ा बोला जा रहा है, यानी इसकी दोहरी आवाज़ आ रही है। जिस हर्फ पर शद आ जाती है, यानी जो हर्फ दोहरी आवाज़ देता है उसके ऊपर शद आती है, तो हम उस पर ज़ोर देकर पढ़ते हैं, और उसके साथ जो लाम होता है उसकी आवाज़ नहीं आती, तो हम पढ़ते हैं अर्रहमान। और रे जो है दोहरी आवाज़ यानी शद के साथ पढ़ा जाता है। यानी यहाँ देखें अलिफ रे रे रहमान, यानी रे दो दफ़ा पढ़ी जाती है, इसलिए रे जो है ये शमसी हर्फ है। इसके ऊपर शद आ जाती है, ये दोहरी आवाज़ इस देता है, तो इसलिए इसको हम शमसी हर्फ कहते हैं। इसी तरह शम्स, शम्स से पहले जब हम अल लगाते हैं तो अशम्स बनता है, जिसे पढ़ें तो लाम नहीं पढ़ा जाता, और शीन जो है वो दोहरी आवाज़ यानी शद के साथ पढ़ा जाता है, अशम्स। अब यहाँ भी देखें अश शम्स, यानी शीन दो दफ़ा बोला जा रहा है, दोहरी आवाज़ आ रही है, इसलिए शीन भी जो है वो शमसी हर्फ है। यानी जो हर्फ दोहरी आवाज़ के साथ पढ़ा जाता है जिसके ऊपर शद आ जाती है तो उसे हम शमसी हर्फ कहते हैं। अब हम देखते हैं कि शमसी हरूफ कौन कौन से हैं। शमसी हरूफ ते, से, दाल, जाल, रे, जे, सीन, शीन, स्वाद, ज़्वाद,
توئیں، زوئیں، لام اور نون یہ شمسی حروف ہیں۔ ایک بار پھر ان کو ذہن نشین کر لیں کہ انہیں شمسی حروف اس لیے کہتے ہیں کہ شمس کے ساتھ ال لگائیں تو شین دوہری آواز کے ساتھ پڑھا جاتا ہے اور لام نہیں پڑھا جاتا، یعنی ان حروف سے پہلے اگر الف لام یعنی ال لکھا ہوا آئے گا تو ہم جو ہے لام کو نہیں پڑھیں گے، ہم جو اگلا حرف ہوگا اس کو ہم دوہری آواز کے ساتھ شد والا لفظ ہوگا تو اس پر زور دے کر پڑھیں گے، جیسے الشمس، الرحمن۔ تو یہ کون سے حروف ہیں؟ ان کو ہم شمسی حروف کہتے ہیں۔ اب ہیں قمری حروف، یعنی جن حروف سے پہلے الف لام لگایا جاتا ہے اور لام بھی پڑھا جاتا ہے تو یہ قمری حروف کہلاتے ہیں۔ یعنی شمسی حروف میں یہ تھا نا کہ ہم لام کو نہیں پڑھتے، جو اس سے اگلا حرف ہوتا ہے وہ دوہری آواز دیتا ہے تو اس پر ہم زور دے کر پڑھتے ہیں، لیکن قمری حروف میں کیا ہوتا ہے کہ جن حروف سے پہلے ال لگ جاتا ہے تو ہم اس میں لام بھی پڑھا جاتا ہے، تو یہ قمری حروف ہیں۔ جیسے قمر کے ساتھ جب ال لگ جاتا ہے تو ہم پڑھتے ہیں القمر، تو اس میں اب جو ہے لام بھی پڑھا جا رہا ہے، اور کاف بھی، یعنی لام اور کاف دونوں پڑھے جا رہے ہیں تو یہ کیا بن جائے گا؟ القمر۔ اس لیے یہ جو ہے قمری حرف ہے۔ اسی طرح ہم حمد کے ساتھ جب ال لگاتے ہیں تو ہم کہتے ہیں الحمد، الحمدللہ، تو الحمد بنتا ہے، جسے پڑھیں تو لام بھی پڑھا جاتا ہے اور ہے بھی، یعنی لام اور ہے دونوں پڑھے جائیں گے، جیسے اوپر ہم نے دیکھا لام اور کاف دونوں، القمر، الحمد، اس لیے ہے جو ہے یہ بھی قمری حرف ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ قمری حروف کون کون سے ہیں۔ پہلے ہم نے دیکھا تھا نا کہ شمسی حروف کون سے تھے؟ شمسی حروف تھے تے، سے، دال، زال، رے، زے، سین، شین، صاد، ضاد، طوئیں، زوئیں، لام، نون۔ تو قمری حروف کون سے ہیں؟ الف، بے، جیم، ہے، خے، عین، غین، فے، کاف، کاف، میم، واو، ہے اور چھوٹی یہ، تو یہ کیا ہیں؟ قمری حروف۔ یاد ہے انہیں قمری حروف اس لیے بھی کہتے ہیں کہ قمر کے ساتھ جب ہم ال لگا لیتے ہیں تو لام بھی پڑھا جاتا ہے اور کاف بھی، یعنی قمری حروف میں ہم لام کے ساتھ جو اگلا حرف ہوتا ہے اس کو بھی لازمی پڑھتے ہیں، تو اس میں جیسے القمر بن گیا، لیکن شمسی حروف میں ہم لام نہیں پڑھتے۔ یہ آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہے کہ جو حروف کی دو قسمیں ہیں، شمسی حروف اور قمری حروف۔ تو شمسی حروف میں لام نہیں پڑھا جاتا، وہ سائلنٹ ہوتا ہے، ساکن ہوتا ہے، ہم اس کو نہیں پڑھتے، بلکہ اس کا جو اگلا حرف ہوتا ہے اس کو ہم زور دے کر 2 دفعہ پڑھتے ہیں، اور جس حرف پر زور دیا جاتا ہے، جس کو ہم 2 دفعہ جس حرف کو پڑھتے ہیں اس کے اوپر شد آتی ہے۔ تو یہ بات آپ لوگوں نے یاد رکھنی ہے کہ شمسی حروف میں لام نہیں پڑھا جاتا، اور لیکن قمری حروف میں لام پڑھا جاتا ہے، اس کو ہم اس کے اگلے لفظ کے ساتھ، حرف کے ساتھ ملا کر پڑھتے ہیں۔ تو امید ہے آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ شمسی حروف کون سے ہوتے ہیں اور قمری حروف کون سے ہوتے ہیں، یعنی شمسی حروف میں لام نہیں پڑھی جاتی اور قمری حروف میں لام کو ساتھ ملا کر پڑھا جاتا ہے۔ تو جیسے الشمس شمسی حروف اور القمر قمری حروف۔ تو امید ہے آپ لوگوں کو یہ حروف کی اقسام جو شمسی حروف ہیں اور قمری حروف ہیں سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر کسی بچے کو کوئی بھی گرامر میں، قواعد میں کوئی مسئلہ پیش آتا ہے تو وہ مجھ سے کمنٹ سیکشن میں مجھے میسیج کر کے پوچھ سکتا ہے، میں ضرور آپ کو رپلائی کروں گی۔ آپ کو جو بھی کوئی مسئلہ آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ تو اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر بھی کریں۔